दुबई एयर शो में भारत का ख्वाब मेड इन इंडिया की स्टैम्प तेजस चंद लम्हों में आग का गोला बन गया और आग का गोला बनकर भारत का वो ख्वाब जो दिफाई सतह पर अपनी बरतरी कायम कर रहा था तेजस के थ्रू वो जमीन बोस हो गया और आग का गोला बन गया। दुबई एयर शो में दुनिया देख रही थी भारत के खुद साख्ता लड़ाका तैयारे तेजस को, लेकिन अगले ही लम्हे आसमान से गिरकर जमीन पर एक धमाका हुआ, धुएं के बादल उड़ गए और तैयारा जमीन बोस हो गया और साथ में भारत की सुबकी और बेइज्जती की वो दास्ताने रकम कर गया जो आज दुनिया के सामने खुद ही अया हो चुकी हैं। मैं हूं फरहान अब्बास, तारीख है 21 नवंबर 2025। नाजरीन, सवाल आज के प्रोग्राम में सिर्फ एक है कि क्या भारत का मेड इन इंडिया दिफाई ख्वाब एक अधूरा सपना बन गया है और भारत को वो तबाही की तरफ तेजस की तबाही ने उसकी उड़ान भर ली है और भारत अब पूरी दुनिया के सामने अपना चेहरा नहीं दिखा सकता। झूठ बोलना तो भारत के ऊपर खत्म है, ड्रामेबाजी है। अफसोस है बहैसियत पाकिस्तानी 25 करोड़ अवाम की तरफ से आपके साथ, हमें अफसोस है उस पायलट की फैमिली के साथ जो भारत की एक झूठी और खुद साख्ता दिफाई टेक्नोलॉजी के मयार की बुनियाद पर उस नौजवान पायलट की या उस जहाज उड़ाने वाले काबिल अफसर की जान चली गई। हम सबको आपकी फैमिली के साथ, हम उनकी फैमिली से बड़ा अफसोस करते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि दुबई एयर शो में पेश आने वाले इस अफसोसनाक हादसे की वजह से जिसने ना सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ खींच ली है। भारतीय एयरफोर्स का लड़ाका तैयारा एचएल तेजस जुम्मे के दिन तकरीबन 2 बजे के करीब दुबई वर्ल्ड सेंट्रल एयरपोर्ट के करीब शो के दौरान गिरकर क्रैश हो गया। अब हजारों लोगों के सामने यह हादसा पेश आया और बदकिस्मती से पायलट मौके पर ही जान बहक हो गया। ये मयार है इनकी एयरफोर्स का। इनका एयर चीफ बैठकर बकवास करता रहता है पाकिस्तान के लिए। यही हाल इनकी आर्मी का है, क्योंकि इनका सबसे बड़ा दुश्मन खुद इनका दहशतगर्द वजीर आजम नरेंद्र मोदी है। तो अब एनी शाहिदीन के मुताबिक तैयारा एक खतरनाक लो फ्लाइट रोल कर रहा था जब अचानक इसका तवाजुन बिगड़ गया और वो सीधा जमीन पर जा टकराया। चंद सेकंड बाद एक बड़ा धमाका हुआ और आग का गहरा बादल आसमान में बुलंद हो गया। दुबई सिविल डिफेंस और रेस्क्यू टीमें फौरन मौके पर पहुंची और इलाके को सील कर दिया। शो के मुंतजमीन ने फौरन बाकी एयर शो की फ्लाइट्स डिस्प्ले मनसूख कर दी और तमाशाइयों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया। भारतीय फजाइया ने हादसे की तस्दीक करते हुए बयान जारी किया है कि पायलट ने बहादुरी से जहाज को बचाने की कोशिश की मगर वो जामबर ना हो सका। भारत ने एक कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कायम कर दी ताकि हादसे की वजूहात मालूम की जा सके। और भाई, ये हादसे की जेन्युइन मालूमात हासिल करना, ये पाकिस्तान पर इल्जाम ना लगा देना, क्योंकि तुम्हारे यहाँ तो अगर कोई एक पटाखा भी चल जाए तो उसका इल्जाम पाकिस्तान पर लगा देते हैं। मैं किसी वीडियो के कमेंट्स में पढ़ रहा था तो भारतीय जो बेवकूफ लोग हैं ना, वो कमेंट वहां पे कर रहे थे कि ये पाकिस्तान ने किया क्योंकि पाकिस्तान ने जीपीएस जैम कर दिया होगा। तो आप अकल के नाखून ले, सदमे का दिन है, बजाय कि इल्जाम आप पाकिस्तान पे लगाएं, आप इसकी प्रॉपर तहकीकात कराएं। तमाम भारतीय सोशल मीडिया पर यह सवालात उठ रहे हैं कि आखिर भारत का इंडिजिनस प्रोग्राम कितना महफूज है। कतई महफूज नहीं है। भारत का कोई प्रोग्राम महफूज नहीं है। भारत खुद महफूज नहीं है। भारत खुद ही पाकिस्तान के रहमो करम पर है। ये मेरी बात आप याद रखिएगा कि भारत पाकिस्तान के रहमो करम पे है। जिस दिन पाकिस्तान चाहेगा इंशाल्लाह भारत को लपेट के रख देगा, लेकिन खित्ते में अमन का कायम रखना पाकिस्तान ने अपनी प्रायोरिटी रखी हुई है। इसलिए पाकिस्तान सब्र का घूंट पी जाता है। लेकिन कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान में फरमाते हैं अल्लाह मा साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वाले के साथ है। तो अल्लाह खुद ही ऐसे असबाब इस दुश्मन के लिए हमारे बना देते हैं कि इसको पूरी दुनिया में कभी राफेल के जरिए हजीमत और बेइज्जती का सामना करना पड़ता है, कभी अपने बनाए हुए तेजस पे, और हमेशा नरेंद्र मोदी अपने ही लोगों को मरवा कर उनकी चिताओं पर अपनी सियासत को जिंदा रखता है। ये मेरी बात आप याद रखिएगा। ये एक दहशतगर्द सोच, मनफी सोच, अपनी कुर्सी बचाने के लिए किसी भी कुर्बानी, किसी को भी कत्ल कर देगा। किसी को भी कत्ल कर देगा। ये इंडिया की फौज क्या, इंडिया की एयरफोर्स क्या, इंडिया की आर्मी, सबको आंख में झोंक देगा सिर्फ अपने इख्तिदार बचाने के लिए। तो अब तेजस भारत का खुद
تیار کردہ لائٹ کامبیٹ فائٹر جیٹ ہے. اور آپ سوچیں کہ دبئی میں کوئی اس کے اوپر میزائل شزائل نہیں لگے ہوں گے تو اور لو ویٹ ہوگا تو اس کو منوور کرنا کتنا آسان ہے. لیکن اس جہاز کی جو اپنی ٹیکنیکل کیپیبلٹیز ہیں وہ بالکل ایسے ہیں جیسے آپ کسی بچے کے ساتھ جوائلینڈ چلے جائیں اور جوائلینڈ جا کے بچے جو جہاز نہیں چلاتے وہ ٹوکن ڈال کے ٹی ٹوں آوازیں آتی ہیں تو وہ پلے لینڈ والے جہاز جیسی کیپیبلٹی ہے اس کی. اب بھارت اسے اپنی دفاعی خود انحصاری کی علامت کے طور پر پیش کر رہا تھا. آپ کو جب پتا ہے کہ آپ کا پہلے انجن لیک کر گیا, آپ کا ٹینک لیک کر گیا دبئی میں اسی جہاز کا, آپ کو 100 مسائل ہیں, یہ دوسرا حادثہ ہے تیجس کا, پہلے ایک اور ہو چکا, یہ دوسرا حادثہ ہو گیا, آپ کو کیا ضرورت تھی کہ اس کو آپ اپنے ایئر شو میں جب پوری دنیا دیکھ رہی ہے. آج بھارتی لوگوں کے لیے نا تیجس کے کریش ہونا, اس تیجس جہاز کا نا, یہ آپ سب کے لیے نا ایک افسوسناک دن ہے. اور سوال کر لو آج بھی اپنے پرائم منسٹر سے, یہ تیجس بنانے کی فیکٹری کرپشن کی فیکٹری ہے جس پہ نریندر مودی پچھلے کتنے سالوں سے بیٹھ کر صرف نوٹ کھا رہا ہے. کرپشن ہے. 1980 سے بنا رہے ہو یار, ابھی تک آپ سے جہاز نہیں بنا. سوال ہے یہ, 1980 سے آپ تیجس جہاز بنا رہے ہو, آپ سے جہاز ہی نہیں بنا. تو اب یہ طیارہ کرپشن, طیارہ کریش, اب بھارت دنیا کا اعتماد کیسے جیتے گا اس جہاز کو کریش ہونے کے بعد؟ میرے خیال سے یہ اربوں ڈالر بھارت کے خاک ہو کے برابر ہو گئے. اب دبئی ایئر شو میں صرف نمائش نہیں, یہ وہ مقام ہے جہاں کئی ممالک دفاعی معاہدے کرتے ہیں. اس حادثے نے یقیناً بھارت کی ایکسپورٹ پالیسی اور عالمی ساکھ پر بڑا دھچکا لگا دیا. بھارت کو پے در پے بڑے دھچکے مل رہے ہیں, پے در پے بڑے دھچکے مل رہے ہیں. اور بھارت ابھی بھی نہیں سمجھ رہا, کیونکہ اس کا جو وزیر اعظم ہے نریندر مودی, یہ وزیر اعظم کسی بھی وقت میں بھارت کی تباہی اور بربادی کی داستان اپنے ہاتھ سے لکھ کے جائے گا. اور یہ میری بات آپ یاد رکھیے گا کہ آج بھی بھارت پاکستان کے رحم و کرم پر ہے. نوٹ کر لیں, تاریخ ہے 21 نومبر 2025. کہہ رہا ہوں آپ کو کہ بھارت آج بھی پاکستان کے رحم و کرم پہ ہے. پاکستان کی ایئر فورس, پاکستان کی آرمی, پاکستان کی نیوی گچی سے پکڑ کے نا کسی وقت میں بھی دبانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. لیکن کیا کریں, مجبوری ہے. خطے میں امن برقرار رکھنا ہے, امن پسند لوگ ہیں, دین نے سمجھایا ہے, مذہب سمجھاتا ہے, ہمارا اللہ کا فرمان ہے ہمارے. ہم اپنے قرآن کو آگے رکھ کر اس چیز کو جب انالیسس کریں نا تو پھر ہمیں صبر کا گھونٹ پینا پڑ جاتا ہے. ورنہ یقین کر لیں, یہ بھارت کو نبڑنا, یہ بھارت کی تباہی بربادی جنگ لڑنا, یہ پچھلے وہ 5 دن میں 75 ارب ڈالر بھارت کا زمین پر گرا مارا تھا. وہ جہاز گرائے تھے جس کو نریندر مودی کہتا تھا 2019 میں کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو ہم تو پتہ نہیں کیا کر لیتے. تو جب ایئر چیف نے کہا تھا نا کہ رافیل ہی چاہیے, تو پھر شہزادوں نے جو آسمان پہ تھے نا ہمارے, انہوں نے کہا پھر سر ایک نہیں, آپ یہ 4-5 ہی لے لیں ایک دفعہ. تو ہر دنیا کے ملک کی ٹیکنالوجی جو بھارت استعمال کر رہا ہے, بھارت اس کے لیے ایک کالا دھبا بن چکا ہے. اور الحمدللہ پاکستان کی مسلح افواج اپنی پیشہ ورانہ مہارت میں کوئی ثانی نہیں رکھتی. تو پاکستان پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کرم ہے. پاکستان کی فوج کی آپریشنل تیاریاں, ان کی پیشہ ورانہ مہارت, ایک ایک جوان, ایک افسر کی کمٹمنٹ پاکستان کے ساتھ, وہ ایک لازوال کہانیاں ہیں. اب تک کے ویلاگ کے لکھنا ہے, اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد, پاک فوج زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد.